बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान की सबसे बड़ी जो दौलत होती है ना, वो होती है इज़्ज़त नफ्स। और अगर आपकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो जाए तो एक बात हमेशा याद रखिएगा कि आप जो है कहीं के भी नहीं रहते, यानी कि आप अंदर ही अंदर गिल्टी फील करते रहते हैं और आपकी जो है इस तरह बहुत से मामलात ख़राब होते हैं। देखें, हम करते ये हैं कि बहुत से हम रिश्ते, दोस्तियाँ और जो है लिहाज में जो है हम अपने जो रिश्ते हैं वो निभाने की कोशिश करते हैं, और हम ऐसे घरों पे चले जाते हैं जहाँ हमारी कोई भी वैल्यू नहीं होती और हमारी इज़्ज़त नफ्स को बहुत ठेस पहुँचती है। तो देखें, आज मैं ऐसे घर बता रही हूँ आपको जहाँ अगर आप जाएँ तो आपकी बहुत बड़ी इंसल्ट भी हो सकती है, और सबसे बड़ी बात कि आपकी इज़्ज़त नफ्स पे बहुत बड़ा इसका असर पड़ता है। तो अस्सलाम वालेकुम, सब्बा की एडवाइस में खुश आमदीद। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और कभी भी किसी का मोहताज ना करे। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मैंने जैसे कि आपको बताया कि इज़्ज़त नफ्स जो है वो बहुत बड़ी जो है अहमियत की हामिल होती है। यानी कि अगर आपकी इज़्ज़त नफ्स से ख़त्म हो जाएगी तो आप जो है अंदर ही अंदर जैसा ख़त्म होते चले जाते हैं। तो अगर आप अपने रिश्ते बचाने के चक्कर में ऐसे घरों में जा रहे हैं जहाँ आपकी कोई वैल्यू नहीं है और जो आपको देख के जो है एकदम मतलब कोई फील ही नहीं उनको होता, यानी कि फील नहीं होता का मतलब ये है कि मतलब आपको वो जो है खुशी नहीं नज़र आ रही होती उनके चेहरे पे, और ऐसे जज्बात नहीं नज़र आ रहे होते कि जैसे कि आप जो है उनको देख के या किसी मेहमान को देख के या फिर किसी अजीज़ को देख के जो है एकदम इजहार करते हैं मोहब्बत का, और आपके सामने अगर इस तरह की जज्बात एहसासात नज़र आ रहे हैं कि जो कि अपनी फीलिंग्स का इजहार ही नहीं कर रहे, तो जाहिर सी बात है उनकी नज़र में आपकी कोई अहमियत नहीं हुई ना। तो इस तरह के घरों में जाना जो है बिल्कुल ही आप जो है ख़त्म करें, मतलब ऐसा ख़त्म नहीं करें, लेकिन ये है कि आप जो है थोड़ा लिहाज करें। इसी तरह हम अक्सर ये सोचते हैं कि चलो कोई बात नहीं, हमारा अजीज़ है या हमारे रिश्तेदार है या हमारा बहुत ज़्यादा करीबी है, और हम ऐसी बातों को इग्नोर कर देते हैं और जो है इसी तरह रूटीन के मुताबिक जो है रिश्तेदारियों को लेके चल रहे होते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जहाँ आपकी इज़्ज़त नफ्स को ठेस पहुँचाया जा रहा हो तो वहाँ आपकी जो है कोई अहमियत नहीं है, और आपको ऐसे जगह से जो है उठ के चला जाना ही चाहिए, और जो है ऐसी जगहों पे कम जाना चाहिए जहाँ के आपकी वैल्यू जो है बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही हो। और इसी तरह ऐसे घर भी होते हैं कि जहाँ आप अपनी जो है खुशियों को अगर लेके जाते हैं, अपनी कामयाबों को अगर आप वहाँ डिस्कस करते हैं तो जो है उसका जो है एक तरह से मजाक उड़ाया जाता है और आपको डिग्रेड किया जाता है, और आपको ये एहसास दिलाया जाता है कि आप जो भी कर रहे हैं वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं, बल्कि ये एक मामूली सी आपकी कामयाबी है। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत हासिद होते हैं और वो आपसे जल रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों की महफिल में भी जाने से आपको थोड़ा गुरेज करना चाहिए। इसी तरह ऐसे लोग भी होते हैं जहां आप जाते हैं और वो लोग जो हैं बस चोलियाँ ही कर रहे होते हैं, यानी कि इधर की बुराई उधर, उधर की बुराई इधर, यानी कि आपसे किसी की बुराई कर रहे हैं, आपको किसी के बारे में बता रहे हैं। तो आप एक बात याद रखिएगा, अगर जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं यानी कि दूसरों की जो है गॉसिप कर रहे हैं, तो वो भी आपको छोड़ते नहीं होंगे और वो भी आपकी इज़्ज़त की इसी तरह धज्जियाँ उड़ाते होंगे दूसरों के सामने। तो ऐसे लोगों के घर जाने से भी आपको थोड़ा एहतियात करना चाहिए जहाँ आपकी एनर्जी वेस्ट हो रही हो। इसी तरह इस तरह के लोग भी होते हैं जो कि आपको बस जब ही याद करते हैं जब आप उनको आपसे कोई काम होता है, यानी कि जब उन्हें आपसे कोई काम होगा तो ही वो आपको याद करेंगे, तो ही वो आपको अपने घर बुलाएंगे, या वो किसी जगह पे फंस रहे होते हैं। तो देखिए, मैंने ऐसे लोग बहुत से देखे हैं कि जो किसी को बिल्कुल बुलाते ही नहीं हैं, और जहाँ वो फंस रहे होते हैं ना और जहाँ उनकी ज़रूरत होती है आपकी, वो आपको जब ही बुलाते हैं। तो ऐसे लोगों से भी आप जो है थोड़ा एहतियात करें और उनको ये बताएं कि आप कोई उनकी उंगलियों की कठपुतली नहीं है कि जब वो आपको बुलाएंगे तो आप वहाँ दौड़े चले जाएंगे, बल्कि आप अपनी एक इज़्ज़त बनाएं, आप अपनी एक वैल्यू बनाएं, ताकि सामने वाले की नज़र में भी आपकी थोड़ी इज़्ज़त हो। तो जो है इस तरह के जो घर होते हैं उनसे जो है आपको बहुत ज़्यादा जो है एहतियात करनी चाहिए, यानी कि ऐसी जगहों पे एहतियात करें जहाँ की आपकी इज़्ज़त नफ्स को ठेस पहुँचाई जा रही हो। देखिए, खाने का भूखा कोई भी नहीं होता अपने घर से,
آپ اگر جا رہے ہیں تو اپنے رشتے بچانے اور پھر ایسے لوگوں کے گھر میں جا کے آپ صرف اور صرف اپنی عزت کا جنازہ ہی نکالتے ہیں۔ دیکھیں ایک بات ہمیشہ میری یاد رکھیے گا کہ آپ کتنے ہی غریب کیوں نہ ہوں، اور اگر آپ کے اندر خودداری ہے تو آپ دنیا کے سب سے امیر انسان ہیں۔ اور اسی طرح میں آپ کو بار بار یہ کہتی ہوں کہ اپنی عزت نفس کو آپ بالکل اوپر رکھیں اور اپنے رشتوں کو لے کے چلیں، لیکن ان کے گھروں میں بالکل نہیں جائیں۔ اور جہاں آپ کو بار بار آپ کی حیثیت اور اوقات یاد دلائی جائے اور آپ کو امیری اور غریبی میں تولا جائے، یعنی کہ آپ کی جس طرح آپ کپڑے کس طرح پہن کے گئے ہیں، آپ کے کپڑوں کا مذاق اڑایا جائے، یا آپ کی ہیئر اسٹائل کا مذاق اڑایا جائے، یا آپ کی گاڑی کا مذاق اڑایا جائے، یعنی کہ آپ کو بہت زیادہ حقیر سمجھا جائے، تو ایسی جگہ پہ جانے سے آپ بہت زیادہ احتیاط کریں۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گی کہ اپنے بچوں کو تو بالکل بھی ایسی جگہوں پہ نہیں لے کے جائیں، کیونکہ اس سے آپ کی عزت نفس سے بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کے جو بچے ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ کمپلیکس کا شکار ہوتے ہیں، تو ایسی جگہ جانے سے بھی آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ اور جس طرح میں نے آپ کو یہ گھر بتائے ہیں، تو اس جگہ آپ جانے سے بہت زیادہ گریز کریں اگر آپ کو اپنی عزت پیاری ہے۔ دیکھیں میں آپ کو یہ نہیں کہوں گی کہ آپ بالکل ہی قطع تعلق کر دیں یا بالکل رشتے توڑ دیں، ختم کر دیں۔ آپ ان سے فون پہ رابطہ رکھیں، ویسے آپ خیریت پوچھ لیں، لیکن آپ ان کے گھر میں جانے سے تھوڑا احتیاط کریں جہاں آپ کی عزت نہیں ہو رہی۔ کہ میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جو آپ کو اپنے دل سے عزت نہیں دیتا اس کے دسترخوان پر بیٹھ کے کھانا کھانا وہ آپ کے لیے بہت بڑی توہین ہے۔ تو آپ ایسے گھروں میں جانے سے تھوڑا احتیاط کریں۔ دیکھیں میری ایک بات آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ زندگی بہت چھوٹی ہے، اور اس زندگی کو آپ ان لوگوں پر ضائع نہ کریں جو کہ آپ کی قدر نہیں کرتے، بلکہ آپ دیکھیں ایک بات یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جو عزت وہ مانگنے سے نہیں ملتی، بلکہ یہ اپنے ہی اصول اور باؤنڈریز بنانے سے ملتی ہے۔ جب آپ اپنی ہی قدر نہیں کریں گے تو لوگ آپ کی کیا قدر کریں گے؟ اور پھر آپ ان لوگوں کے گھر جائیں جو کہ آپ کو عزت دیتے ہیں اور آپ کو ویلیو دیتے ہیں، اور کبھی بھی آپ ایسے لوگوں کے گھر نہ جائیں اور اپنا ٹائم ضائع نہ کریں جہاں آپ کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچایا جا رہا ہو۔ تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ سے آج اس ٹاپک پہ بات کی جائے اور آپ کو بتایا جائے۔ دیکھیں بعض لوگ ہیں، میں خود ایسی ہوں، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں میری ہی طرح، جو کہ اپنی صرف اس کے چکر میں کہ نہیں ہم اپنے رشتوں کو نہ توڑیں اور اپنے عزیزوں کو ویلیو دینے کے چکر میں ہم اپنی عزت نفس کو مار دیتے ہیں، لیکن یہ سب سے بڑی ہم غلطی کرتے ہیں، کیونکہ سامنے والے کی نظر میں ہماری عزت وہ ڈاؤن ہوتی چلی جاتی ہے۔ تو اگر آپ کو اپنی عزت پیاری ہے اور اگر آپ کو اپنی عزت کروانی ہے تو پلیز پلیز ایسے لوگوں کے گھر میں مت جائیں اور جہاں آپ کی قدر نہیں ہے، بلکہ ایسے لوگوں کے گھر میں جائیں جو کہ آپ کو بہت خوشی سے ویلکم کریں اور جہاں آپ کی عزت ہو۔ تو میں نے سوچا کیوں نہ میں آج اس ٹاپک پہ بات کروں، کیونکہ یہ بات بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو میری یہ باتیں سمجھ میں آئی ہیں، پسند آئی ہیں، تو پلیز پلیز مجھے لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ دیکھیں بہت سے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں لیکن مجھے لائک شیئر سبسکرائب نہیں کر رہے ہیں، تو پلیز پلیز مجھے لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میرے اندر کانفیڈنس آئے اور میں جستجو سے اور ویڈیو بناؤں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ میری اس بات کو ضرور مانیں گے۔ تھینک یو۔